सरकार ताजुश्शरिया को इल्म के एतबार से देखो, तक़वे के एतबार से देखो, तसल्लुक के एतबार से देखो, नस्ल के एतबार से देखो, चेहरे के एतबार से देखो। इन्ना मिन इबादिल्लाहि लउलासन, हदीस पाक में है बेशक अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे हैं माहुम बि अंबिया वला शुहदा, जो नबी और शहीद तो नहीं है मगर यकबितुहुमुल अंबिया व शुहदा बिमकानिहिम यौमल क़ियामति मिनल्लाहि तबारक व तआला। लेकिन क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला की बारगाह में इनको मर्तबे मिलेंगे तो नबी और शहीद भी इनके मर्तबों को देखकर रश करते नजर आएंगे। सरवरे कायनात के सहाबा ने अर्ज किया, ए मेरे आका ये कौन लोग हैं? तुखबिरुना मन हुम या रसूल अल्लाह। सरकार ने इरशाद फरमाया, हम कौमुन तहाब्बु बिरूहिल्लाहि तबारक व तआला अला गैरि अरहामिन बैनहुम वला अमवालिन यतआतौनहा। फरमाया ये वो लोग हैं जो अपनी रिश्तेदारी की बुनियाद पर नहीं, माले तिजारत की बुनियाद पर नहीं, अल्लाह की मोहब्बत की बुनियाद पर एक दूसरे से मोहब्बत किया करते हैं। मैंने कहा इस तनाजुर में अगर सरकार ताजुश्शरिया की जिंदगी को देखे तो आप चले जरा दुबई की सरजमीन है, सरकार ताजुश्शरिया का बहुत मालदार मुरीद है, आपकी बारगाह में आया, आकर कहने लगा सरकार मेरे घर चले। किसी ने बता दिया था हजरत इसकी बड़ी कंपनी है, उसमें एक वहाबी कुरान सुनाने के लिए हर साल आता है। ताजुश्शरिया को पता चला, जलाल में आए, कहा तू मेरा मुरीद होके तेरी कंपनी के अंदर एक वहाबी हाफिज कुरान सुनाने आता है। कहा सरकार मुझे पता नहीं। आपने उसको ज़ज्र तौबीख फरमाई। उसने कहा सरकार मैं तौबा करता हूँ। तौबा कर ली और करने के बाद फौरन कहने लगा सरकार अब मेरे घर चले। आज यही तो हो रहा है, बड़े से बड़े मुजरिम को तौबा करा दी। उसके बाद ये कौम कहती है यार मौलाना तौबा कर तो ली, यार मौलाना तौबा कर तो ली। मैंने कहा सुन, आला हजरत का एक जुमला है, इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं अगर कोई इमाम किसी जुर्म में मुलव्विस पाया जाए और वो अगर तौबा कर ले फिर भी एहतियातन उसको इमाम ना बनाया जाए, इसलिए कि शरीयत में उसी को इमाम बनाना फर्ज नहीं है और एहतियात इस बात में है कि कुछ दिन सलाहे हाल देखा जाए वो अपनी तौबा पे कायम है कि नहीं। यहाँ तो इधर पकड़ा उधर ला करके खड़ा कर दिया और फिर यही मेरी कौम मुफ्ती बन जाती है। हम अगर कुछ कहें तो कहा देखिए तौबा कबूल ही नहीं हो रही है, अल्लाह ने कबूल कर ली। हमने कहा फुकहा ने सलाए हाल की बात कही है कि नहीं? सरकार ताजुश्शरिया की बारगाह में वो सेठ कहता है हजरत मैंने तौबा कर ली, अब मेरे घर चले। मेरे पीर ने फरमाया नहीं, अगली साल आऊंगा तब तुम्हारे घर जाऊंगा। हिकमत ये थी एक साल तक उसको चेक किया जाए वो तौबा पे कायम है कि नहीं। ऐसा तसल्लुब इमाम भी पैदा करें। कोई मुतवल्ली हमें रिस्क नहीं देता है, रोजी हमारा खुदा हमको अता फरमाता। हम क्यों किसी वहाबी का रद्द करने से बचे? कुछ लोग कहते वहाबी का नाम नहीं लेंगे, देवबंदी का नहीं। हमने कहा क्यों, नाना लगते हैं तुम्हारे? कुरान कहता है तब्बत यदा अबी लहब, वहां तो नाम है। हारून कारून का नाम कुरान में है नहीं, फिरौन का नाम कुरान में है, बताइए। तो जब कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाम लेकर के इन कुफ्फार को, इन बदअकीदा गुस्ताखे रसूल का तज़किरा किया तो तुम क्या बड़े मुत्तकी परहेजगार बनते हो? तकवा ये नहीं है, तकवा ये है कि दुश्मने अहमद पे शिद्दत। कुछ लोग कहते हैं, हमने कहा आपको अगर इल्मे हदीस की इस्तिलाह मालूम है तो सुन लीजिए। एक हदीस ये है कि काला अबू हुरैरा और एक हदीस है काला रजुलन, एक हदीस है काला बादुन नास, एक हदीस है कालल बाग। जब दोनों हदीसों को हम उसूल के मुताबिक देखेंगे तो काला अबू हुरैरा वाली हदीस ज्यादा मोतबर होगी, इसलिए कि उसमें रावी का नाम आ गया। हमने कहा कोई मुतवल्ली नहीं देता हमें रोजी, और जो मुतवल्ली आजकल बहुत बड़े अल्लामा फहामा बनके मस्जिदों के इमामों को समझाते रद्द मत कीजिएगा, रद्द मत कीजिएगा, हालात खराब है। मैंने कहा तेरी तबीयत खराब है, हालात खराब नहीं है। और हालात की खराबी की बात है तो कयामत के करीब अब कोई सहाबा की जमात नहीं आएगी, अब कोई बायजीद बुस्तामी आने वाला नहीं है। अब तो ताजुश्शरिया जैसी जातें मिल जाए ये भी हमारे लिए बड़ी दुश्वारी का काम है। जमाना दिन ब दिन बिगड़ता चला जा रहा है और जितना
زمانہ بگڑے گا نا اتنا ہی زبان سے رد کرنا ہمارے لیے ضروری ہو جائے گا۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا بد مذہبوں کا رد کرنا فرض اعظم ہے، ملفوظ میں کہا بد مذہبوں کا رد کرنا یہ ہے فرض ہے۔ اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے ایک مقام پر یہ بھی فرمایا، حضرت سرکار سیدنا ابو اسحاق اسفرائینی کا دور تھا، ان کے دور میں بد عقیدہ لوگوں نے جب سر اٹھایا آپ نے چاروں طرف دیکھا کوئی رد ہی نہیں کر رہا ہے، سب نے اپنی اپنے بدنے اپنی اپنی چٹائیاں اپنے اپنے لوٹے لیے ہیں، جنگلوں میں جا کر کے عبادت کر رہے ہیں، پہاڑوں میں جا کر عبادت کر رہے ہیں، گھر میں بھی نہیں ہے اور جا کر کے اپنے گھاسے کھا کھا کے عبادت میں مشغول ہے۔ حضرت ابو اسحاق اسفرائینی کو چلا لایا، فوراً پہنچ گئے جنگل، علماء سے کہا یا اکلت الحشیشی انتم ہاہنا و امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی الفطر، کہنے لگے ایک گھاس کھا کھا کر عبادتیں کرنے والے علماء سنو تم یہاں موجود ہو، مصطفیٰ کی امت فطروں میں مبتلا ہے۔ انہوں نے کہا حضرت ہمارے پاس اتنا علم نہیں، میرے امام کہتے ہیں ابو اسحاق اسفرائینی فوراً پلٹ کر آئے، آنے کے بعد آپ نے بد مذہبوں کے رد میں اتنی کتابیں لکھی کہ آپ نے علم کے دریا بہا دیے اور زمانے والوں کو بتا دیا دشمن احمد پہ شدت کی۔ بد عقیدہ کا رد کرنا علماء کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ جب تو قرآن نے کہا کہ لیمیز الخبیث من الطیب، تاکہ اللہ صحیح اور غلط کو الگ کر دے۔ غلط غلط ہوتا ہے، صحیح صحیح ہوتا ہے، پاک پاک ہوتا ہے، ناپاک ناپاک ہوتا ہے، اس لیے رد کرنا سخت ضروری ہے۔ اور یاد رکھیے گا اگر کوئی رد نہیں کرتا ہے تو وہ بھی حال سن لے، حدیث سنا کر کے گفتگو کا اختتام کر رہا ہو، جیسا مرض ہو ویسے ہی علاج بھی کرنا چاہیے۔ حدیث پاک میں ہے اذا زارت الفطر او البدع وسب اصحابی فلیظہر العالم علما فمن لم يفعل ذلك فعليه لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین لا يقبل اللہ منہ صرفا ولا عدلا۔ سرور کائنات نے ارشاد فرمایا اگر فتنے پیدا ہو بدعتیں جنم لے میرے صحابہ کو گالیاں دی جائے، عالم پر فرض ہے اپنے علم کا اظہار کرے، سرکار اگر اظہار نہیں کرتا ہے تو فرمایا اس پر اللہ کی لعنت، اس پہ فرشتوں کی لعنت، اس پہ سارے لوگوں کی لعنت، اس کی نہ اللہ فرض نماز قبول کرے گا نہ اس کی نفل نماز قبول کرے گا۔ میں نے کہا متولیو صدور اور جرسیان ذرا سنیں اس جملے پر، آپ نے اگر مسجد میں امام صاحب سے کہہ دیا بد عقیدہ کا رد مت کرنا، صرف اخلاقیات پہ بات کریں، میں نے کہا بد عقیدہ کا رد بھی تو اخلاق میں شامل ہے، اور اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو بہت بڑا بد اخلاق ہے۔ سب سے بڑا اخلاق تو یہ ہے کہ پہلے گستاخوں کا چہرہ بے نقاب کیا جائے، اور یاد رکھیے اگر کسی نے رکوا دیا اور امام صاحب نے اس کی بات کو مان لیا تو حدیث پاک کا جملہ کیا ہے، اللہ نہ اس کی فرض نماز قبول کرتا ہے نہ نفل نماز قبول کرتا ہے۔ آپ آئے تھے پیچھے اس امام کے، ہم نے کہا اس کی قبول ہی نہیں ہو رہی ہے تو تیری کیا قبول ہوگی؟ پتہ چلا قبولیت کے لیے درجہ یہ ہے کہ بد عقیدہ کا رد کرتے رہو اور اعلیٰ حضرت کے مسلک کی روشنی میں کہتے رہو انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔